ज़रकून साहब यहाँ से बहुत तेज़ हैं। माल कैसे लाना है, बटोरना है, वो बहुत माहिर हैं। नैब में ऐसे तो नहीं नैब वाले इनसे मोहब्बत करते। लेकिन फ़ाइल वर्क में बेचारा जो है ना ख़त्म है, तो इसलिए फिर कोई ना कोई साथ रखता है। तो जहांगीर फ़ाइल वर्क का फिर मास्टर है। तो जहांगीर काकड़ साहब चला रहे हैं और फिर आप पहली दफ़ा देख रहे होंगे कि समरिया भी स्पेशल सेक्रेटरी बना रहा है। भई अब तो फ़ैनास में पोस्टें ख़त्म की जा रही हैं। अब कुछ ज़्यादा ही किफ़ायत-शारी का एक तरफ से पोस्टें ख़त्म की जा रही हैं छोटी-छोटी, दूसरी तरफ वायसराय साहब ने क्या किया है कि इतना बड़ा दफ़्तर सेक्रेटरी फ़ाइनेंस का मौसूफ़ को कम पड़ गया। अब यही है कि मौसूफ़ को वो दफ़्तर कम पड़ गए, एक में काम होगा, एक में डीलिंग होगी, एक में रेस्ट होगा, पता नहीं क्या-क्या होगा। तो ये तरीका फ़ाइनेंस इस तर्ज़ पे चल रहा है। इमरान ज़रकून कभी ना कर पाता अगर ये हुकूमत का या वज़ीर आला का उस पे हाथ ना होता। वज़ीर आला का हाथ है तो ये हो रहा है। शोएब नौशेरवानी का हाथ है तो हो रहा है। आप अपना भी लेके जा रहे हो और कहते हो कि शोएब नौशेरवानी का भी हिस्सा दो, तो वो तो कहता है शोएब नौशेरवानी नहीं लेता। उसने कहा ओ भाई शोएब नौशेरवानी आपसे नहीं लेता, आप वाला मुझसे लेता है। मतलब कि मुझे रखा हुआ है कि फिलहाल के भी आपने इकट्ठे करने हैं, मुझे देने हैं। तो ये फ़ाइनेंस में भी जो ये 2 नंबर हो रही हैं ना ऐसी धड़ाधड़ रिलीज़ें, नवादिशात, तो ये ऐसे नहीं हो रही हैं। ये शोएब नौशेरवानी को भी बहुत खुश किया जा रहा है। वज़ीर आला भी बहुत खुश है तो ये सब कुछ हो रहा है। ये है, ऐसे आप इनको ये बलूचिस्तान की तारीख़ में पहले 2012 में आया क्योंकि एनएफसी अवार्ड उस वक़्त हुआ था, बहुत ज़्यादा पैसा बलूचिस्तान में आया था और अब 2024-25 में बहुत ज़्यादा पैसा है, अब कैसे लूटें? ना आप दहशतगर्दी ख़त्म कर सकते हो, ना आप कोई अच्छी गुड गवर्नेंस दे सकते हो। इसमें आप बदइंतज़ामी उरूज पर होगी, करप्शन उरूज पर होगी, बैड गवर्नेंस उरूज पर होगी, दहशतगर्दी उरूज पर होगी, मायूसी उरूज पर होगी, तंज़ली उरूज पर होगी। इस मॉडल में ये कुछ आपका मुकद्दर हो सकता है, बेहतरीन नहीं आ सकती, चाहे जो भी वज़ीर आला हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। मुझे कहते हैं मकबूल अहमद। आज हम बात करेंगे कि बलूचिस्तान की मिसाली हुकूमत के मिसाली सेक्रेटरी इमरान द ग्रेट ज़रकून साहब शाहाना तर्ज पर फाइनेंस को चला रहे हैं। अच्छा, आप कहोगे कि यार आप ऐसे बात करते हो क्योंकि जो उनसे कुछ मुस्तफ़ीद होते हैं तो वो फिर किसी के थ्रू ख़बरें चलवाते हैं कि मैं शायद किसी की ईमा पे ऐसी ख़बरें चलाता हूँ। नहीं भाई, अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा नहीं है कि मैं किसी शरीफ या मैंने किसी आज तक किसी मजज़ूब आदमी को, शरीफ आदमी को कुछ कहा हो या उसके ख़िलाफ़ एक बात की हो। हाँ, जो जिसने करियाने की स्टोर खोली हो, जनरल स्टोर हो, जो किसी चीज़ को माफ़ ना कर रहा हो, उसके ख़िलाफ़ बोला हूँ, वो चाहे जितना भी ताकतवर हो। और ऐसा नहीं है मैं बोला हूँ, मैं तैयार भी रहता हूँ और हर तरीके से लोगों ने कोशिश भी की है कि ज़ाहिर-सी बात है जो करप्ट होता है, उसके ताल्लुक भी बहुत होते हैं, पैसा भी बहुत होता है, उसकी यारी भी फिर अपने जैसे हर सेक्टर के ज़ालिम लोगों से होती है। तो हर तरीके से कोशिश करते हैं, ये बस आप लोगों की दुआएँ हैं और अल्लाह का फ़ज़ल व करम है कि इन जैसों की हैसियत ही नहीं होती हमारे नज़दीक और इन जैसों को हम अच्छे तरीके से टैकल करना जानते हैं और लालच भी अल्हम्दुलिल्लाह नहीं है। इस वजह से जो बोलते हैं, दिल से बोलते हैं, खुलकर बोलते हैं, ज़मीर के मुताबिक ज़िंदगी गुज़ारते हैं। ज़रकून साहब को प्रिंसिपल सेक्रेटरी की पुरज़ोर नाकामी के बाद फाइनेंस का सेक्रेटरी बनाया गया। मौसूफ़ ने आते ही सबसे पहले अपने राइट हैंड औरंगज़ेब द ग्रेट कासी साहब को साइडलाइन किया और अपने दूसरे ख़ासम ख़ास जहांगीर काकड़ साहब को स्पेशल सेक्रेटरी फाइनेंस ले गए। तो इसलिए ले गए क्योंकि पता नहीं अब कासी साहब गए हैं डीजी इम्प्लीमेंटेशन पीएनडी में, तो वहाँ सेक्रेटरी इम्प्लीमेंटेशन की कोई वुकत नहीं है पीएनडी में, डीजी की क्या होगी? तो वो बेचारा खुद एसएमसी के लिए जो है ना जा रहा है ताकि भाई खुडे लायन हूँ तो वहाँ चला जाऊँ। तो पता नहीं इनकी कोई
टसल है या फिर कोई वैसे कोई और स्ट्रेटजी है कि भाई आपको और हमको ज़्यादा जानते हैं तो लिहाजा आप चले जाएं। बहरहाल जो भी है, औरंगज़ेब द ग्रेट कासी साहब कहते हैं पहले 10 साल फेनास में रहे, तनख्वाह पे गुजारा करने वाले थे। फिर ज़रकून साहब ने साथ लगाया, फिर वो भी आहिस्ता आहिस्ता इनकी तरह होते गए, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ वो बेहतर ही बताए जाते हैं। और फिर इमरान द ग्रेट ज़रकून साहब वो नूर अहमद पिरकानी साहब से सीखे हुए हैं, ये उनके छोटू रहे हैं। पिरकानी साहब आईजी जेल खाना जात थे तो ये आईजी थे, फिर क्यों डीए गए तो वहाँ, मतलब इनकी ट्रेनिंग वहाँ पे उनके साथ हुई है, तो ज़ाहिर बात है फिर इनका पीरो मुर्शिद तो नूर अहमद पिरकानी हो गया। फिर ज़रकून साहब के साथ फिर मिल गए औरंगज़ेब कासी साहब, और भी छोटे मोटे हैं लेकिन इनका बॉन्ड स्ट्रॉन्ग था। अच्छा, फिर इसके साथ इसका ये बैचमेट जहांगीर काकड़ जो अभी स्पेशल सेक्रेटरी फाइनेंस है, ये मेरे ख्याल में इसमें सीनियरिटी में शायद सीनियर भी है, लेकिन वो स्पेशल सेक्रेटरी है। क्यों? क्योंकि उसकी प्रमोशन नहीं हो रही, उस पर नैब के केसेस हैं, नैब के केसेस इस पे भी थे लेकिन ये प्रमोट हो गया, अब वो उसके अंडर काम कर रहा है। ये एमडी वासा था जब डॉक्टर मालिक के दौर में नवाब अयाज जोगज़ई साहब थे पीएचई के मिनिस्टर, तो ये जहांगीर काकड़ साहब वहाँ पे गए एमडी वासा, तो इन्होंने वहाँ पे की जिस तरह होती हैं जाली ऑर्डर्स, मतलब जाली ऑर्डर्स यही कि हकदार को हक ना देना। तो उसमें कहते हैं कि उस वक्त ये तय हुआ था कि जो भी रिक्रूटमेंट होंगी उसमें फाइनेंस का एक शख्स और एसएनजीडी का एक बंदा होगा, तो उनके बगैर आप नहीं कर सकते। तो जब इन्होंने ये तैनातियाँ की तो उन्होंने हालत देखी कि यार यहाँ पे 92 का जो कोटा है उसको फॉलो नहीं किया गया, बाकी जो चीज़ें थी उनको फॉलो नहीं किया गया। लिहाजा इन्होंने फिर क्या किया, इन्होंने ये किया उस चीज़ को कि केस चला गया नैब, उन्होंने बाकियों को भी बुलाया, तो एसएनजीडी वालों फाइनेंस वालों ने कहा कि भाई हमने तो अपने साइन ही नहीं किए इन ऑर्डर्स पे, हमने तो कहा कि ये हमारी तो रिटर्न में ये स्टेटमेंट हैं। उनकी तो जान छूट गई नैब को ये बयान देकर, लेकिन ये मेरे ख्याल में अभी तक वो चीज़ भुगत रहे हैं और भुगतनी भी चाहिए। लेकिन ज़रकून साहब कहते हैं कि एसओ शायद एक दिन भी नहीं रहे हैं, ये हमेशा बाहर से शाटें खेलते रहे हैं। इन्होंने फिर क्या किया कि फाइल वर्क में सेक्शन अफसर जो नहीं रहा ना, वो फाइल वर्क में बहुत कमज़ोर होता है। आप देखेंगे कि ये बड़े बड़े कमिश्नर भी बन जाते हैं, इनकी फाइल वर्क बहुत कमज़ोर होती है। तो जो एसओ रहा होता है और बड़े जय्यद लोगों के साथ रहा होता है, तो वो फाइलें बनाने निकालने का माहिर होता है। तो अब ज़रकून साहब यहाँ से बहुत तेज़ हैं, माल कैसे लाना है बटोरना है वो बहुत माहिर हैं। नैब में ऐसे तो नहीं नैब वाले इनसे मोहब्बत करते, लेकिन फाइल वर्क में बेचारा जो है ना ख़त्म है, तो इसलिए फिर कोई ना कोई साथ रखता है। तो जहांगीर फाइल वर्क का फिर मास्टर है, तो जहांगीर काकड़ साहब चला रहे हैं। और फिर आप पहली दफ़ा देख रहे होंगे कि समरियाँ भी स्पेशल सेक्रेटरी बना रहा है। भाई अब तो फाइनेंस में पोस्टें ख़त्म की जा रही हैं, अब कुछ ज़्यादा ही कफ़ायत का, एक तरफ से पोस्टें ख़त्म की जा रही हैं छोटी छोटी, दूसरी तरफ वायसराय साहब ने क्या किया है कि इतना बड़ा दफ्तर सेक्रेटरी फाइनेंस का मौसूफ को कम पड़ गया। इससे बड़ा और खुद को बहुत अच्छा अफसर समझने वाला कैप्टन रिटायर्ड नूरुल अमीन मैंगर साहब आए, उन्होंने कितना खर्चा किया था इस दफ्तर पे। फिर जाहिद सलीम आया, उसने कितना खर्चा किया। अब इस मौसूफ को, जूनियर आदमी को, वो दफ्तर कम पड़ गया। अब एक और दफ्तर जो साथ वाला दफ्तर था उनको निकाल के उसको बढ़ा रहे हैं कि भाई अब यही है कि मौसूफ को वो दफ्तर कम पड़ गए कि एक में काम होगा, एक में डीलिंग होगी, एक में रेस्ट होगा, पता नहीं क्या क्या होगा। तो ये तरीका फाइनेंस इस तर्ज पे चल रहा है। अब इसमें क्या गलत, अगर मैं ये शहनशाहियत देखो, इसकी पता नहीं कितने दिन यहाँ हैं या नहीं है, हमारे ये बेलगाम ब्यूरोक्रेसी कि यार जो आता है लाखों करोड़ों रुपए एक दफ्तर के लिए ऐसे फूंक देता है। इसकी अपने घर से अगर ये पैसे लगते, अपने घर में इस तरह काम करवाते हैं अपने जायज़ पैसों से, वहाँ भी तो यही वाला माल लेके जाते हैं। लेकिन बस अंधेर नगरी है, बलूचिस्तान का बदकिस्मत
صوبہ بدترین حکمرانی، اور یہ چہیتا ماشاءاللہ سے سیکریٹری بنا ہوا ہے. اور دوسرا رہی صحیح کسر 100% ریلیز والی ترمیم کر دی بھائی حکومت نے. اب فائنانس کو اور زیادہ اختیارات دے کر ان کو بھیج دیا. سرپلس بجٹ ہے. سرپلس بجٹ یہ ہے کہ سپوز کیا میرا خرچہ ہے 2 لاکھ تو میرے پاس پڑا ہوا ہے 3 لاکھ یا 4 لاکھ. تو اب اس کو کیسے ختم کرنا ہے؟ وزیر اعلیٰ کہتے ہیں بھائی لیپس ہو جاتا ہے بجٹ. تو ہم نے کوشش کی ہے کہ لیپس نہ ہو. بھائی لیپس اگر ہوتا بھی ہے تو وہ دوبارہ آتا ہے خزانے میں، ایسا تو نہیں ہے جا رہا ہے. اب جس انداز میں یہ خرچ کر رہی ہے حکومت، یہ تو بالکل ختم ہو رہی ہے. آپ دیکھو ہر ڈپارٹمنٹ کی، ابھی ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے ایس او کی آپ گاڑیاں تو دیکھو. پہلے سیکٹری ریوو میں پھر رہے ہوتے تھے، اب وہ ریوو میں وہ گئی ہیں بھائی، اب شہنشائیت. اب آپ دیکھو لوکل گورنمنٹ کے موجودہ سیکٹری اور ڈی جی نے کس انداز میں گاڑیاں لی ہیں. ہائی کورٹ بلوچستان بھی الحمدللہ نکل آئی ہے گاڑیوں میں. ہر ڈپارٹمنٹ، چاہے وہ آپ پی ڈی ایم اے کو دیکھ لو، چاہے وہ آپ ہیلتھ کو دیکھ لو، چاہے آپ ایجوکیشن کو دیکھ لو، ہر ایک بس خریداری پہ خریداری کر رہا ہے بھائی. کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہے. خزانہ اتنا زیادہ ہے کہ اب حیران ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ اتنا زیادہ آ گیا ہے، اب حیران ہے کہ خرچ کہاں کریں. اور رہی صحیح کسر خزانچی عمران صاحب کو لے آئے ہیں، اور عمران صاحب نے ایک نئی وہ کی ہے. اس سے پہلے آپ بتائیں کس پرنسپل سیکرٹری کی خود سمریاں بنا کے بھیجا کرتا تھا؟ یہ پتہ نہیں کون سا طرز ہے. اور موصوف دفتر آنا بھی گوارہ نہیں کرتے. ادھر جہانگیر کو وہ کیا ہوا ہے جس نے خاص ریلیزیں کرنی ہوں، ان سے کہیں اور جا کے ملاقاتیں ہوتی ہیں. یہ ہے آپ کی حکومت. یہ صرف عمران زرکون کبھی نہ کر پاتا اگر یہ حکومت کا یا وزیر اعلیٰ کا اس پہ ہاتھ نہ ہوتا. وزیر اعلیٰ کا ہاتھ ہے تو یہ ہو رہا ہے. شعیب نوشیروانی کا ہاتھ ہے تو ہو رہا ہے. اچھا شعیب نوشیروانی کا دیکھو، بڑا ادھر خود کو پاک صاف رکھا ہوا ہے. بول رہے تھے کہ ایک سیٹلمنٹ افسر، کیونکہ مائنس کی منسٹری بھی تو موصوف کے پاس ہے، گیا کہ تو جاتے جاتے فائل گئی پرنسپل سیکرٹری کے پاس. تو پرنسپل سیکرٹری نے بولا کہ بھائی میں آپ کا یہ تو کروا دوں گا، لیکن آپ کو مجھے آپ کے وزیر کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ پیسے نہیں کھاتا، لہٰذا آپ مجھے جو ہے نا 20 لاکھ منتھلی دو گے. تو اس نے اپنی فائل نکلوانی تھی، بیچارے نے حامی بھری. تو پہلا مہینہ تو اس نے دیا. اگلے مہینے میں سیکرٹری مائنس جو تھے انہوں نے اپنا حصہ بھی وہ لیتا تھا، منسٹر کا بھی لیتا تھا. تو اس بندے نے کہا کہ سر میں کتنا دوں؟ مجھ سے پرنسپل سیکرٹری الگ مانگ رہا ہے، آپ جو ہے نا وہ کیا کہہ رہے ہیں، آپ اپنا بھی لے کے جا رہے ہو اور کہتے ہو کہ شعیب نوشیروانی کا بھی حصہ دو. تو وہ تو کہتا ہے شعیب نوشیروانی نہیں لیتا. اس نے کہا بھائی شعیب نوشیروانی آپ سے نہیں لیتا، آپ والا مجھ سے لیتا ہے. مطلب کہ مجھے رکھا ہوا ہے کہ فلاں فلاں کے بھی آپ نے اکٹھے کرنے ہیں، مجھے دینے ہیں. تو یہ فائنانس میں بھی جو یہ 2 نمبر ہو رہی ہیں نا ایسی دھڑا دھڑ ریلیزیں نوادشات، تو یہ ایسے نہیں ہو رہی ہیں. یہ شعیب نوشیروانی کو بھی بڑا بہت خوش کیا جا رہا ہے، وزیر اعلیٰ بھی بہت خوش ہے، تو یہ سب کچھ ہو رہا ہے. یہ ہے ایسے آپ ان کو، یہ بلوچستان کی تاریخ میں پہلے 2012 میں آیا کیونکہ این ایف سی ایوارڈ اس وقت ہوا تھا، بہت زیادہ پیسہ بلوچستان میں آیا تھا. اور اب 2024-25 میں بہت زیادہ پیسہ ہے. اب کیسے لوٹیں، عیاشیوں پہ کیسے ختم کریں؟ صوبے کی کوئی کنڈیشن ہے؟ روڈ پہ آئے روز آپ کی ایکسیڈنٹ ہے، ہسپتالوں کی کنڈیشن آپ کے سامنے ہے، سکولوں کی کنڈیشن آپ کے سامنے ہے. کچھ ہے نہیں. لوگ بے روزگاری سے مر رہے ہیں، خودکشیاں کر رہے ہیں. روزگار جو راس آیا ہے روز آئے روز اتنی پوسٹیں ختم کر رہے ہیں. کیا بات کرتے ہو آپ لوگ؟ آپ اس طریقے سے حکومت چلاؤ گے؟ آپ آج یہ ہوگا کل کوئی اور آئے گا. یہاں پہ نظام اگر کچھ ہے تو وہ کوئی شخص ویسے چلا ہوا ہے تو چلا ہوا ہے، ادروائز کچھ نہیں ہے. اب زاہد سلیم کو سنا ہے کہ پہلے اس کا کچھ فائنانس میں بن رہا تھا، ابھی وہ کوشش کر رہا ہے کہ میں اے سی ایس پی این ڈی جاؤں، لیکن حافظ باسط کے شاید پیر بہت زیادہ وہ ہیں کہ وہ پتہ نہیں کتنی مرتبہ پی این ڈی کا آ رہا ہے اور جان ہی نہیں چھوڑ رہا. ادھر سے اس نے اپنا بھائی چاغی کا ڈی سی لگوایا اور سنجرانیوں کا ایک ادھر چیف آف سیکشن لگا دیا کہ میرے بھائی کو وہاں ایڈجسٹ کرو، یونس کو میں یہاں ایڈجسٹ کرتا ہوں. تو مطلب یار یہ کچھ افسر رہ گئے ہیں کہ ان کو آپ نے ہر وقت فیسیلیٹیٹ کرنا ہے. اور میں زاہد سلیم کو حافظ باسط کی نسبت کم کرپٹ سمجھتا ہوں. تو ٹھیک ہے، اس کا حق نہیں ہے، اور میرے خیال میں اندھیر نگری کم ہوگی. اور منسٹروں میں بھی میں ظہور بلیدی کو باقیوں سے کم کرپٹ سمجھتا ہوں.
باقی آپ جاؤ گے دیکھو گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ہر جگہ مال مال مال. لیکن یہاں ظہور بلیدی کا ایک بھائی ہے جو آگے بہت ایکٹیو ہوا پڑا ہے, بھائی کی کسر وہ بھی نہیں چھوڑ رہا, لیکن پھر بھی ظہور کی کوشش ہے کہ کم سے کم پہ اکتفا کیا جائے. یہ ہے آپ کی حکومت, یہ ہے آپ کی صورتحال. ایریگیشن میں آپ دیکھیں کیا حال ہے, اربوں روپے کے ڈیم بنتے ہیں, ایک پانی آ جائے وہ جا رہے ہیں. ابھی آپ دیکھ رہے ہوں گے حافظ ماجد صاحب, یہ کیا ہے, بیوروکریسی بڑے ٹیکنیکل ہوتے ہیں. ابھی کمائی کا دور ہے, چپ ہے, فل ٹائم کمائی کر رہے ہیں, اربوں کی کمائی کر رہے ہیں, الیکشن کمیشن سب کچھ بیٹھے ہوئے. اب سے وزیر نہیں بھی خوش اس موصوف نے بیٹھنا ہے, ٹھیک ہے. پھر یہاں چپ ہیں, جیسے ان کو ملتا ہے کوئی ڈپارٹمنٹ جس میں پیسے نہیں ہوتے, وہاں ان کا ٹویٹر بھی ایکٹیو ہوتا ہے, وہاں میڈیا کے جو ان کے خاص لوگ ہیں ان کے تھرو اپنا امیج بھی پورٹرے کرواتے ہیں, وہاں پھر اپنا امیج بلڈنگ کرتے ہیں تاکہ مزید اچھے بن کے ایک اچھی پوسٹنگ لے لیں. تو یہ ہے بلوچستان کی بیوروکریسی. اب بابر نے بھی فائنانس کا وہ کیا, اب گیا ہے پرنسپل سیکٹری, اب وہاں پہ اچھی وہ بنا رہا ہے ریپیوٹ, تعلق شالق, اب پھر کسی اور اس پہ یلغار کرے گا ڈپارٹمنٹ پہ. تو یہ طریقہ واردات ہے اس سسٹم پہ. باقی صوبوں میں دیکھو, یہ بچونگڑے آپ کے ڈی سی بنے ہوئے ہیں, کمشنر بنے ہوئے ہیں, سی او بنے ہوئے ہیں. نہیں, یہ بدبخت صوبہ ہمارا ہے. اس ماڈل پہ نہ آپ دہشت گردی ختم کر سکتے ہو, نہ آپ کوئی اچھی گڈ گورننس دے سکتے ہو. اس میں آپ بد انتظامی عروج پر ہوگی, کرپشن عروج پر ہوگی, بیڈ گورننس عروج پر ہوگی, دہشت گردی عروج پر ہوگی, مایوسی عروج پر ہوگی, تنزلی عروج پر ہوگی. اس ماڈل میں یہ کچھ آپ کا مقدر ہو سکتا ہے, بہترین نہیں آ سکتی. چاہے جو بھی وزیر اعلیٰ ہو, سب اسی اس میں ہیں. ہر ایک کی کوشش ہوتی ہے مال بٹوریں اور پھر چلے جائیں, 5-10 سال گزر جائیں گے, باقی کچھ نہیں ہوگا. اس میں ہم لاکھ اختلاف کریں یہ وہ, میں کیا کہوں جب میری اسمبلی 1000 ووٹ نہ لینے والا میرا وزیر بنا ہوا ہو, جس کے سٹیک نہ ہوں 5000 کے, وہ میرا وزیر اور وزیر اعلیٰ بنے ہوئے ہوں. میں کیا گلا کروں, وہ میرا معاشرہ ٹھیک کرے گا, اس کو عوام کا درد ہوگا. جب ان کو نہیں ہوگا, وہاں پھر میں ان دہشت گردوں کو کہوں کہ بھائی آپ جو ہے نا وہ کریں سسٹم, وہ یار کیا سسٹم ہے. میں ان عسکریت پسندوں کو کہوں کہ یار آپ آؤ, اس معاشرے میں بہتری ہوگی. کیا بہتری ہوگی؟ کوئی نظر آ رہی ہے بہتری؟ کوئی کہیں آپ کو انصاف نظر آ رہا ہے؟ او بھائی, وہ تو الٹا ہر چیز, ہمارا جو سسٹم ہے اس کی ہر چیز نوجوان کو عسکریت پسندوں کی جانب اٹریکٹ کر رہی ہے, نظام کی جانب اٹریکٹ نہیں کر رہی ہے. اور ہم لاکھ سیکیورٹی فورسز والوں سے تو ہم اختلاف کرتے ہی رہتے ہیں, لیکن یہ ہمارے جو سو کالڈ ڈیموکریٹک لوگ ہیں یہ کیا کر رہے ہیں؟ کچھ تو کردار ادا کریں. یہ کردار ہی ادا نہیں کرتے, ان کا سب لوٹ مار پہ لگا ہوا ہے کام. پھر جب ظاہری بات ہے سیکیورٹی فورسز اور آ جاتے ہیں وہ, اور پھر عوام, پھر بربادی مقدر ہوتی ہے, پھر مسئلے اور بڑھتے ہیں, سچویشنز اور ورسٹ ہوتی ہے. تو یہ طاقتور حلقوں کو بھی سوچنا ہوگا. یہ بہت بلوچستان میں تجربات کر لیے ہیں, میرے خیال میں اس سے زیادہ اب کیا ہوگا. اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ کسی کو پتہ نہیں ہے کہ یار امید تو رہی نہیں ہے, بس ہر بندہ یہ چاہ رہا ہے کہ یار پتہ نہیں کتنے دن ہیں یا نہیں ہے, اور بے ضمیر لوگ کرپشن پہ کرپشن کر رہے ہیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.